बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 92 न्यूज़ डिजिटल के प्लेटफॉर्म से मैं हूं उसामा गयूर अख्तर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक शशोपंज का शिकार जमात इस वक्त नज़र आ रही है। इसमें कोई शक नहीं, उनके वोटर्स और सपोर्टर्स की बड़ी तादाद तो है, लेकिन उस जमात उनके चेयरमैन से मंसूब, बल्कि अब साबिक चेयरमैन कहना चाहिए, साबिक चेयरमैन से मंसूब जिस किस्म के फैक्ट्स या हम कह सकते हैं इंकिशाफात हो रहे हैं वो बड़े हैरान कुन है। इन्हीं पर बात करेंगे, यही हमारा मौजू है। बल्कि जहाँ जहाँ पीटीआई की बात होती है तो अब यही मौजू वहाँ पर बहस का बायस बना हुआ है। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर वाइस प्रेसिडेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शेर अफजल मरवत साहब। शेर साहब, शुक्रिया वक्त के लिए। सर, पहले तो ये बताइए, आपने मुलाकात की है साबिक चेयरमैन पीटीआई से, मुलाकात कैसी, क्या गुफ्तगू हुई और उनका क्या कहना था इन सारी बातों पर? जी शुक्रिया। मुलाकात मुलाकात हस्बे दस्तूर और रिवाज बड़ी आला रही। खान साहब पूरे अपने स्पिरिट में हैं और तफसीली तंजीमी अमूर और सियासी और कानूनी अमूर पे डिस्कशन हुई। जो नौ मुंतखब चेयरमैन हैं बैरिस्टर गौर साहब वो भी मौजूद थे, बैरिस्टर उमेर नियाज़ी साहब भी मौजूद थे, और ये जो आजकल की जो डेवलपमेंट्स हैं वो सारी उनके नोटिस में थी। जब मैं गया तो वो पहले से मौजूद थे, दीगर वगला साहिबान, तो उन्होंने ब्रीफ किया हुआ था जनाब। ठीक है, यानी इस पर बातचीत हुई है। अच्छा शेर साहब, चूंकि इंट्रा पार्टी इलेक्शन भी दीगर जमातें उसे कंट्रोवर्शियल डिक्लेयर कर रही हैं, क्या ये साबिक चेयरमैन पीटीआई के नोटिस में थी? इस पर उन्होंने कोई बात की? जी, ये हमें उस दिन से इदराक था जब ये फैसला हुआ था कि खान साहब जो हैं वो कंटेस्ट नहीं करेंगे, और इसी वजह से हमने जो वेन्यू था वो मख्फी रखने की कोशिश की, सिवाय पीटीआई के उन वोटर्स की जिन्होंने वहाँ पहुँचना था। और हुकाम को भी इसका इल्म इलेक्शन के रोज ही हुआ, क्योंकि इस इलेक्शन के प्रोसेस को ख़राब करने के लिए बहुत सारी कोशिशें की गई थी। हत्ता कि मर्दान से एक सियासी शख्सियत ने जो है वो फराहम करने थे अफराद को, ताकि वो जाके वहाँ पे फितना फसाद पैदा कर दे। बहरहाल हमें अच्छा, चूंकि आपके एक बानी रहनुमा अकबर एस बाबर साहब, इसमें कोई शक नहीं, आप सब बखूबी जानते हैं, दुनिया जानती है उन्हें, उनकी जानिब से कुछ बयानात दिए गए थे इंटर पार्टी इंतखाबात को लेकर, तहफ़्फ़ुज़ात भी थे। साबिक चेयरमैन पीटीआई इस मौजू पर क्या कहते हैं और आप खास तौर पर इस बारे क्या मौक़िफ़ रखते हैं? देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अकबर एस बाबर साहब के हवाले से एक मुसलसल कंसिस्टेंट मौक़िफ़ रहा है कि अकबर एस बाबर जो हैं वो जिस ज़माने में पीटीआई में थे उसके बाद उन्होंने अपनी राय अलहदा कर दी। काफ़ी सालों से उन्होंने न मेंबरशिप ली है न रिन्यू की है, तो लिहाजा इज अ क्लोज चैप्टर। जबरदस्ती के ये कोई सरकारी मुलाजिमत नहीं है कि कोई शख्स कहे कि मैं जी सरकार की मुलाजिमत में भर्ती होगी, अब कोई मुझे निकाल नहीं सकता है। ये पॉलिटिकल पार्टी एक वॉलंटरी सर्विस होती है, और अगर उस पार्टी की मेंबरशिप के कवायद और जवाबित की खिलाफ वर्जी हो तो फिर जो है कोई शख्स उस पार्टी में नहीं रह सकता है। चाहे किसी पार्टी का आईन आप देख लें, हर पार्टी के पास मेंबरान को रेगुलेट करने के लिए, डिसिप्लिन करने के लिए अपने इख्तियारात होते हैं, जिस तरह हमारे आईन में है। अच्छा बिल्कुल, आपके आइन में इख्तियारात हैं जिन्हें आप देखेंगे और उसी के मुताबिक अगला कदम उठाएंगे। अब जिस तरह दीगर जमातें ये नैरेटिव बना रही हैं, तो आपकी जमात अब इस पर क्या सोचती है? साबिक चेयरमैन पीटीआई क्या सोचते हैं? आपको इस बारे क्या इंस्ट्रक्शंस थी? जो नैरेटिव की बात आप कर रहे हैं, इन 176 पार्टियों में वाहिद हमारी पार्टी है जो 36 सालों से मुसलसल इलेक्शन करती आ रही है। 2021 के इलेक्शन हुए जिनको इन्होंने चैलेंज किया था, और जो फिर कलअदम हुए, 2 माह बाद फैसला आया, यहाँ पे इनसे गलती हो गई। ये इन तमाम के पीछे मकासद ये हैं कि किसी तरह पीटीआई को इलेक्शन में बला न मिल सके और उनके उम्मीदवार जो हैं वो बगैर टिकट के सामने आ जाए। तो ये सारी हरकत सकनात हो रही हैं। ठीक है, यानी आप ये फरमा रहे हैं कि ये पॉलिटिकल एजेंडा है जो वाज़े तौर पर प्रोपोगेट किया जा रहा है। सर, जिस तरह आज गवाह मोहम्मद लतीफ़ के बयानात हैं वो हर टीवी चैनल की स्क्रीन की ज़ीनत बने हुए हैं, बड़ी माजरत ये जुमला कहा जा रहा है और ये मैं कह रहा हूँ। इससे पहले भी बनी गाला के एक एडमिनिस्ट्रेटर, उनकी जानिब से एक निजी चैनल को इंटरव्यू दिया गया, उसमें कुछ बातें की गई, मुबैना इंकशाफात कह सकते हैं। अब ऐसे इंकशाफात एक शख्सियत के एक परसेप्शन को, एक इमेज को, एक परसोना को ख़राब करते हैं। अब इस पर साबिक चेयरमैन पीटीआई क्या कहते हैं और आपकी पार्टी अब इस पर आइंदा क्या लाए हमल अपनाएगी?
چیئرمین پی ٹی آئی کی پرسپشن کو کوئی بھی خراب نہیں کر سکتا. خراب کرنے پہ یہ کامیاب ہوتے تو ابھی تک چیئرمین پی ٹی آئی جو ہیں ان کی پرسپشن کو یہ خراب کر چکے ہوتے, عوام کی نظروں میں گرا چکے ہوتے. یہ جو آج گواہ ہوا ہے یہ تمام اخلاقی جو ہماری اقدار ہیں, ویلیوز ہیں, ان کے بالکل منافی ایک ایسی شہادت دلوائی گئی ہے جو کہ نہ بیان سے بھی باہر ہے, نہ اس طرح کی حرکت کبھی ہوئی ہے کہ ایک شخص جو ہے جو سابقہ شوہر ہیں, جس نے 6 سال پہلے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ جو ان کی سابقہ زوجہ ہیں وہ انتہائی پاک باز اور نیک دامن خاتون ہیں. 6.5 سال بعد کرپشن میں پکڑے جانے کے بعد کرپشن اس کی ختم ہو گئی اور اس کا بیانیہ جو ہے وہ چیئرمین پی ٹی آئی اور ان کی موجودہ اہلیہ کے خلاف. چلے مروت صاحب, ہم ٹھیک ہے مان جاتے ہیں کہ جو ایک سوال ہے سر, اس میں اب ایک طرف چلے ٹھیک ہے ایک ایڈمنسٹریٹر کی طرف سے بات کہی جاتی ہے یا محمد لطیف صاحب یہ بیان دے دیتے ہیں, ایک وہ شخص جس کے گھر کا اس طرح خاتون اور ان کے بارے بڑی گواہی دی گئی ہے, ان کے بارے بہتر بات کی گئی, لیکن اب ایک الگ موقف یا الگ رخ سامنے آ رہا ہے. نہیں, میں آپ کو عرض کروں نا, یہ شخص 6.5 سال بعد یہ جس کیس میں ان کو پیش کیا مبینہ طور پر یہ اس کا مالک تھا, یعنی وہ شخص اپنی اس وقت جب یہ ان کی بیوی تھی تو یہ گواہ پیش کر رہا ہے, تو اس سے بڑی بغیرتی تو ہو ہی نہیں سکتی. دوسری بات, گواہ اپنے مالک کو نہیں بتاتا ہے کہ جی میرے گھر آپ کے گھر میں کیا ہو رہا ہے, اور آج 6.5 سال بعد نہ خاور مانیکا نے اپنی بیان میں اس طرح کا کوئی الزام لگایا ہے, نہ اس شخص کی گواہی کے حوالے سے کچھ کہا ہے. اچانک یہ خیال آیا کہ اس شخص کو گواہ کے طور پہ پیش کرتے ہیں, اور یہ جس طرح وہ ابھی ایک اداکارہ نے یا جو ایک آنٹی کا کردار ادا کرتی اس خاتون نے جس طرح کی کتاب لکھی, یہ تمام لوگ جو ہے نا اس کوشش میں کہ کسی بھی طریقے سے خان جو ہے وہ ان کو عوام کی نظروں میں گرایا جا سکے, لیکن اس اپنی کوشش میں وہ خود ہی بہت زیادہ. ٹھیک ہے, یعنی ایک ان کی طرف سے کوشش ہے. کا آخری جملہ آپ سے چاہوں گا اس موضوع پر. ٹھیک ہے, دیگر جماعتیں بھی کوشش کر رہی ہیں کہ آپ کے خلاف ایک پروپیگنڈا جس طرح فرما رہے ہیں, اور اب یہ بھی مختلف گواہان آ رہے ہیں اس کیس پر اپنی بات کر رہے ہیں. پریکٹیکلی پاکستان تحریک انصاف کیا سوچتی ہے, ایسے گواہان یا ایسے بیانات یا ہم یوں کہیں گے کہ ایسے موضوعات کے خلاف کیا اسٹریٹجی ہو سکتی ہے کہ پارٹی اپنا ڈسپلن بھی خراب نہ کرے, پارٹی جس طرح زوال پذیری کی طرف ہم دیکھ رہے تھے کہ بہت سی جگہوں پر ہوئی ہے, اب وہ تھوڑا سا باہر آئے, ایمرج کرے اور اگلے انتخابات میں پراپر اپیئر ہو؟ زوال پذیر تو قطعاً نہیں ہوئے ہیں. موقع پر صرف پی ٹی آئی نظر آ رہی ہیں, پورے پاکستان میں کنونشن کر رہی ہیں, لاکھوں کی تعداد میں عوام آ رہے ہیں. دوسری بات, اس کیس میں میں بی بی صاحبہ اور خان صاحب کا وکیل ہوں, عدت کے کیس میں جو یہ جس کے حوالے سے آپ بات کر رہے ہیں. پہلے ایک اور عرفان نامی شخص آیا, اس نے کہا جی یہ ہوا ہے, عدت پوری نہیں ہے. اچانک وہ کیس واپس لیا گیا جب یہ خاور مانیکا کا بیان آ گیا. ان بیانات سے اگر کوئی خان کی جو ہے عزت کو کم کر سکتا ہے تو بہت سی اور کوششیں ہوئی. پہلے ریحام خان کو لانچ کیا گیا, اس کی کتاب لانچ کی گئی, اس سے پہلے گلالی کو لانچ کیا گیا. لیکن سر پریکٹیکلی ان فیوچر کیا پلان ہے, میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں سر. ان فیوچر پلان یہ ہے کہ ہم اس سے بھی برا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ اور بھی ایسے غلط اور ناگفتہ بھی الزامات آئیں گے, لیکن نہ عوام کو پرواہ ہے. بیانیہ جو ہے یہ سارا رد کر چکے ہیں. خان کی جو پاپولیرٹی ہے اور اس کی پارٹی کی پاپولیرٹی. ٹھیک ہے, مستقبل میں بھی آپ سخت الزامات کا سامنا کر سکتے ہیں. بہت شکریہ. شیر افضل مروت صاحب اس بارے گفتگو کر رہے تھے اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ بہت سے الزامات ان فیوچر ہمیں فیس کرنا ہوں گے, لیکن تحریک انصاف اس کی پاپولیرٹی کم نہیں ہوگی. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ ناصر.